अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। मेरा नाम उमर है और मेरी एज 28 साल है। मगर अभी तक मैं कंवारा ही था, क्योंकि घर का बड़ा बेटा होने के नाते मुझ पर काफ़ी सारे फ़राइज़ आ गए थे। जब अब्बू का एक कार एक्सीडेंट में इंतकाल हो गया था, तब मैं सिर्फ 20 साल का था। घर की जिम्मेदारियां पूरी करते करते कब मैं 28 साल का हो गया, पता ही नहीं लगा। मुझसे छोटी दो बहनें हैं। एक का नाम इकरा है और दूसरी का नाम निमरा है। इकरा की उम्र 22 साल है और निमरा की 17 साल है। मेरी बहनें तब बहुत ज़्यादा छोटी थी जब अब्बू का इंतकाल हुआ था। फिर कंपनी वालों ने अब्बू की जगह मुझे नौकरी देकर मुझ पर मेहरबानी कर दी थी, क्योंकि वो अम्मी के रिश्तेदार थे। यूं जिंदगी की गाड़ी चलती रही और वक्त का पता ही नहीं चला। इकरा भरपूर जवानी में कदम रख चुकी थी। मैं अक्सर इकरा को सोते हुए देखता तो उसे देखता ही रह जाता, क्योंकि उसकी रंगत बहुत ज़्यादा सफ़ेद थी। उसके चेहरे पर उसकी नीली नसें भी साफ जाहिर होती थी। वो इस कदर सफ़ेद थी और उसके गुलाब की पंखड़ी जैसे होंठ मुझे उसकी तरफ मज़ीद मतवज्जा करते थे। अब मेरी बहनें बड़ी हो गई थी। अम्मी ने भी मुझे अलग कमरे में सोने का बोल दिया था और अम्मी ने उन दोनों के साथ कमरे में ही सो जाया करती थी। शायद अम्मी ने भी मेरी नज़रों को भांप लिया था कि मैं किस कदर प्यार भरी नज़रों से इकरा को देखा करता हूँ। इकरा ने इंटर तक तालीम हासिल की। फिर अम्मी ने उसे घर पर ही बिठा लिया, क्योंकि उसकी ज़्यादा पढ़ाई के अखराजात उठाने के लिए अम्मी ने मना कर दिया था। और अम्मी का कहना था कि अभी मुझे तीनों बच्चियों की शादी भी करनी है, इसलिए पहले मैं इकरा की शादी करूँगी, उसके बाद उमर की और फिर निमरा की। आस पड़ोस और मोहल्ले की औरतों ने अम्मी से बहुत दफ़ा कहा था कि जवान बेटा है, उसका घर भी बसा दो, मगर अम्मी को तो मेरी कोई फिक्र ही ना थी। मैं तन्हा रातें गुजार गुजार कर अब तंग आ गया था। आखिर कब तक मैं तकिए में मुंह दबाए सोया रहता। मेरी भी कुछ ज़रूरियात थी, कुछ ख्वाहिशात थी, मगर उनको समझने वाला कोई भी ना था। एक रात जब मैं ऑफिस से लौटा तो मुझे मामूल से ज़्यादा देर हो चुकी थी। मेरे कमरे की लाइट ऑन थी। रात के तकरीबन 11 बज रहे थे। अम्मी और निमरा सो चुकी थी, जबकि इकरा को मेरी फिक्र में अभी तक नींद ना आई थी। मैं जैसे ही कमरे में दाखिल हुआ तो इकरा स्टडी टेबल पर मुंह रखकर सोने लगी थी। मैं उसके करीब गया और उसके बिखरे हुए बाल आहिस्ता से उसके चेहरे से हटाए। वो एक जालिम हसीना लग रही थी। मेरा बस नहीं जा रहा था कि मैं उसके पतले गुलाबी होंठों को कच्चा चबा जाता, मगर मैं फिलहाल जल्दबाजी में कोई भी कदम नहीं उठा सकता था। आज मेरी नज़रें बुरी तरह से इकरा पर अटक कर रह गई थी। अभी मैं उसके चेहरे के बहुत ज़्यादा करीब ही हुआ था कि मेरी सांसों की तपिश से इकरा की आंखें अचानक खुल गई। वो हड़बड़ा कर उठ खड़ी हुई, फिर कहने लगी, भाई, मैं आप ही का इंतज़ार कर रही थी। आज आपको इतना लेट कैसे हो गया? तो मैंने बैग उतार कर स्टडी टेबल पर रखा और उससे कहने लगा कि आज ऑफिस में काम कुछ ज़्यादा था, बल्कि स्टाफ की कमी की वजह से काम का बोझ मुझ पर ज़्यादा ही बढ़ा दिया। फिर वो कहने लगी कि अच्छा भाई, आपको भूख लगी होगी, आपके लिए खाना निकाल कर दूं? मैंने उससे कहा कि हाँ, खाना गर्म कर दो, मैं फ़्रेश होकर आता हूँ। मैंने चेंज करने के लिए वॉशरूम का रुख किया और इकरा भी किचन में चली गई। मैं कपड़े तब्दील कर रहा था। इकरा के ख्यालों में छोटू उठ खड़ा हुआ। मैं इकरा को बहुत अरसे पहले से ही पसंद करने लगा था, जब उसकी जवानी जोबन में आने लगी थी और वो नई नई जवानी में कदम रख रही थी। उसके उभरते वजूद को देखकर मेरे दिल में हलचल मच जाती थी, मगर मैंने कभी भी उस पर इस बात को जाहिर न किया था। लेकिन अब मेरी सब्र की सारी हदें पार हो चुकी थी और अब मुझसे बिल्कुल भी रहा नहीं जा रहा था। इसलिए मेरे दिल में इकरा की मोहब्बत ने मजीद जड़ें पकड़ ली थी। मैं चेंज करके लाउंज में बैठा और टीवी ऑन की। हमारे घर में 3 कमरे हैं, एक लाइन से बने हुए थे। बीच में लाउंज था और लाउंज के साथ ही अटैच किचन था और फिर एक खुला सा सहन था। ये घर अब्बू ने अपनी ज़िंदगी में ही बनाया था। मैंने आहिस्ता आवाज़ करके टीवी ऑन की। टीवी में एक अजीब सी मूवी चल रही थी, जिसमें एक रोमांटिक सीन आया हुआ था और उसे देखकर मैं अपनी भूख मिटाने लगा। इकरा खाना गर्म करके लाई।
آج پہلی بار میں نے ٹی وی پر اقرا کے سامنے ایسا کچھ چلایا تھا اور اقرا کے آنے کے بعد چینل کو تبدیل نہ کیا تھا۔ اقرا نے کھانا رکھا مگر اس کا ٹی وی پر کوئی بھی دھیان نہ گیا۔ اس کی آنکھیں نیند سے بھری ہوئی تھی۔ پھر وہ مجھ سے کہنے لگی کہ اچھا بھائی، آپ کھانا کھا کر برتن کچن میں رکھ دینا، میں اب سونے جا رہی ہوں، کیونکہ صبح سویرے اٹھنا ہوتا ہے اور گھر کے 100 کام مجھے ہی کرنے ہوتے ہیں۔ نمرا تو چلی جاتی ہے کالج۔ پھر میں نے اقرا سے کہا کہ اقرا، میں بہت تھکا ہوا ہوں، کچھ دیر میرے ساتھ بیٹھ جاؤ، میں کھانا ختم کر لوں پھر چلی جانا۔ وہ میرے سامنے ہی صوفے پر بیٹھ گئی اور اپنی گردن صوفے پر ٹیک لگا کر آنکھیں مون لی۔ جب میں نے ٹی وی کی تھوڑی سی آواز دی تو اس نے ان دو کپل کی آواز پر فوراً ٹی وی کی طرف دیکھا اور گھور کر مجھے دیکھنے لگی۔ اس کی آنکھیں نیند سے لال انگارہ ہو رہی تھی، جو اس کی خوبصورتی میں مزید اضافہ کر رہی تھی۔ پھر اس نے مجھے کہا کہ بھائی، یہ کیا دیکھ رہے ہو؟ پھر میں کھانا کھاتے ہوئے مسکرا دیا اور اقرا سے کہنے لگا، کیوں اقرا، اس میں کیا غلط ہے؟ میرے دل میں کوئی خواہشات نہیں ہیں۔ امی نے تو کبھی بھی میرے بارے میں نہیں سوچا، کم سے کم تم ہی احساس کر لو۔ تو وہ کہنے لگی، ان سب سے بھلا آپ کی خواہشات کس طرح پوری ہو سکتی ہیں؟ اتنا صبر کیا ہے تو 2-4 سال اور بھی کر لو۔ پھر اس سے کہنے لگا کہ اب تو مجھ سے ہرگز صبر نہیں ہو رہا۔ میرے منہ سے اتنی کھلی ہوئی بات سن کر اقرا شرمانے لگی اور کہنے لگی، اچھا میں ڈھونڈتی ہوں کوئی لڑکی آپ کے لیے، ابھی ٹی وی تو بند کر دیں، کم سے کم میرا ہی کچھ لحاظ کر لیں، اتنا بے شرم ہونا ٹھیک نہیں۔ پھر میں اقرا سے کہنے لگا، اقرا ہم تو دوست ہیں اور دوستوں میں تو یہ سب کچھ چلتا ہی رہتا ہے۔ تو پھر وہ کہنے لگی کہ اچھا دوستوں میں یہ سب کچھ کب چلتا ہے؟ تو میں ہنس پڑا۔ پھر میں نے اس سے کہا کہ آج تم بہت پیاری لگ رہی ہو، بال تم نے کھلے ہوئے ہی چھوڑے ہیں۔ تو وہ کہنے لگی کہ ہاں، شام کو ہی نہایا تھا، اس لیے بالوں کو کھلا ہی چھوڑ دیا ہے، امی نے باندھنے نہیں دیے، پھر ڈرائی نہیں ہوتے اور بخار چڑھ جائے گا۔ اس کی یہ بات سنتے ہی میں نے کہا کہ اچھا شام میں کیوں نہایا تھا؟ وہ کہنے لگی کہ تھکن کی وجہ سے۔ پھر میں اس سے کہنے لگا کہ اچھا مجھے کہہ دیتی، میں دبا دیتا۔ اس نے ابرو چکا کر میری طرف دیکھا۔ پھر میں اس سے کہنے لگا کہ ہاں، میں ہوں نا تمہارا خیال رکھنے کے لیے، امی کو تو اپنی کسی بھی اولاد کا کوئی خیال ہی نہیں ہے۔ پھر وہ مجھ سے کہنے لگی کہ آج بڑے امی پر بھڑک رہے ہو، خیریت ہے؟ پھر میں اس سے کہنے لگا کہ ہاں، میرے دوست کی کل ہی شادی ہوئی ہے اور وہ مجھ سے عمر میں بھی 3 سال چھوٹا ہے، تو کیا اب بھی میرا بھڑکنا نہیں بنتا؟ میں اتنے میں کھانا ختم کر چکا تو اقرا نے برتن اٹھایا اور کچن میں چلی گئی۔ میں بھی اس کے پیچھے پیچھے پانی لینے کے لیے کچن میں چلا گیا۔ وہ برتن رکھ رہی تھی، میں اس کے بالکل پیچھے کھڑا ہو گیا۔ جب وہ پلٹی تو فوراً میرے ساتھ لگ گئی۔ اس کے سامنے والے دونوں زور سے میرے ساتھ ٹکرا گئے، جو اس وقت بہت سخت محسوس ہو رہے تھے۔ وہ اچھل کر پیچھے ہوئی اور کہنے لگی، کیا لینے آئے ہو؟ پھر میں آہستہ آہستہ سے اس کے قریب ہونے لگا اور اس سے کہنے لگا کہ پانی نہیں رکھا تھا تم نے، پانی لینے آیا ہوں۔ پھر میں نے فریج سے پانی نکالا اور وہیں پر پی کر باہر آنے لگا۔ پھر واپس ٹی وی دیکھنے بیٹھ گیا۔ میں نوٹس کر رہا تھا کہ میں نے جب سے اقرا کو یہ باتیں بتائی تھی، وہ مجھے گھورے جا رہی تھی۔ اس کی نیند اس کی آنکھوں سے اب دور بھاگ چکی تھی۔ پھر میں نے اس سے کہا کہ کل کے لیے میری شرٹ پریس کر دو، کل میری ضروری میٹنگ ہے۔ میرے کمرے میں ہی استری کا ٹیبل رکھا ہوا تھا۔ اس نے کمرے سے ہی آواز دی کہ کون سی شرٹ پریس کروں؟ پھر میں نے اس سے کہا کہ جو بھی تمہیں اچھی لگتی ہے پریس کر دو۔ پھر اس نے ایک بلیک رنگ کی شرٹ نکالی اور پریس کرنے لگی۔ میں ٹی وی بند کر کے کمرے میں چلا آیا، اپنا بستر صاف کر کے لیٹ کر موبائل چلانے لگا۔ اقرا کی میری طرف پیٹ تھی۔ اقرا تھوڑی موٹی سی تھی، اس کا وجود بھرا ہوا تھا۔ اسے پیچھے سے دیکھ کر چھوٹو اب پوری طرح سے اوپر ہو چکا تھا اور میں ٹھنڈی آہیں بھرنے لگا تھا۔ پھر اقرا نے فوراً مڑ کر میری طرف دیکھا، یہ پوچھنے کے لیے کہ پینٹ بھی استری کرنی ہے۔ تو جب اس نے میری یہ حالت دیکھی تو چونک کر کہنے لگی کہ یہ کیا ہے؟ میں نے فوراً سے اپنے ہاتھوں سے چھوٹو کو نیچے کرنے لگا۔ وہ مجھ پر ہنسنے لگی اور کہنے لگی، لگتا ہے واقعی میں صبر نہیں ہو رہا، اب ایسا کیا دیکھ لیا؟ پھر وہ واپس کپڑے استری کرنے میں
मसरूफ़ हो गई। मैंने उसकी बातों का कोई जवाब न दिया। कमरे में चारों तरफ खामोशी फैल गई। फिर मैं उससे कहने लगा, इकरा तुम मुझे बहुत अच्छी लगने लगी हो। वो हंसकर कहने लगी कि अच्छा कब से? तो मैंने उससे कहा कि शुरू से। वो कहने लगी उसमें कौन सी बड़ी बात है? फिर मैंने उससे कहा कि तुम शायद मेरे साथ साथ छोटू को भी अच्छी लग रही हो, जभी तो ये खुशी से उठकर खड़ा हो गया है। फिर वो कहने लगी कि इस तरह की बातें मेरे साथ ना करो, मुझे नींद आ रही है, मुझे सोने जाना है। आज तुम कुछ ज़्यादा ही बोल रहे हो, लगता है तुम पर भी नींद का खुमार चढ़ गया है। मैं जल्दी से बिस्तर से उतरा और उसके पीछे जाकर खड़ा हो गया, और उसको इस बात का एहसास हो गया था कि मैं उसके पीछे जाकर खड़ा हो गया हूँ। तभी मैंने इस्त्री का स्विच बंद किया और उसे बाजू से पकड़कर अपनी तरफ खींचा। वो बिल्कुल खामोश होकर मेरी आंखों में आंखें डाली मुझे देखने लगी। फिर मैं उससे कहने लगा कि इकरा, अब तुम भी पूरी तरह से भरपूर जवानी में कदम रख चुकी हो। अम्मी को मेरा तो ख्याल ना आया, मगर उसे तुम्हारा भी ख्याल ना आया। इसलिए हमें चाहिए कि हम अपनी ज़रूरियात एक दूसरे से ही पूरी करें। उसने फौरन से अपनी नज़रें झुका ली और कहने लगी कि उमर भाई, ये क्या हरकत है? आप कैसी बहकी बहकी बातें कर रहे हैं? मेरा हाथ छोड़ें। मैंने कमरे की कुंडी लगाई और इकरा को बाजू से पकड़कर बेड पर बिठा दिया और खुद उसके कदमों में बैठ गया। अब मेरे दोनों हाथ इकरा के हाथों में थे, जो उसने गोद में रखे हुए थे। फिर मैं उससे कहने लगा कि सच बताओ इकरा, क्या वाकई तुम्हें किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है? इकरा के हाथ कांपने लगे। मैंने आहिस्ता से एक हाथ उसकी कमर में डाला। वो बिल्कुल खामोश होकर मुझे देख रही थी। मैं महसूस कर रहा था कि जैसे रात के इस पहर इकरा को भी मेरी ही ज़रूरत महसूस हो रही थी। इकरा ने अपनी नज़रें झुकाई हुई थी। फिर मैं उससे कहने लगा कि अच्छा भला एक बात कहूँ? तो वो कहने लगी कि हाँ बोलो। मैंने उससे कहा कि क्या तुम किसी को पसंद करती हो? तो वो कहने लगी कि नहीं, अम्मी भला मुझे बाहर निकलने कब देती हैं। फिर मैं उससे कहने लगा कि देखो हो गई ना वही बात, अम्मी को हम में से किसी का भी ख्याल नहीं है, इसलिए तो उसने तुम्हारी पढ़ाई भी छुड़वा दी थी, वरना आज तुम भी अपनी सहेलियों की तरह कोई ऊंची डिग्रियां ले रही होती। खर्चा तो वैसे भी मुझे ही उठाना था। अम्मी तो मेरी सारी कमाई हाथ में लेकर बैठ जाती हैं, उनको अपनी औलाद की क्या फिक्र। तभी मैंने निमरा का दुपट्टा आहिस्ता से उसके कंधे से सरका दिया और उसका दुपट्टा बेड पर गिर गया। उसने मेरी इस हरकत को नोट कर लिया। उसने फौरन ही दुपट्टे की तरफ देखा, जो अब सिरक कर जमीन पर गिर चुका था। इकरा ने बहुत टाइट पजामा पहना हुआ था। मैंने आहिस्ता से उसके पैरों से चप्पल निकाली और उससे कहने लगा कि इकरा तुम्हें पता है, मुझे लड़कियों के पैर बहुत अच्छे लगते हैं, और ख़ास करके खूबसूरत लड़कियों के, जैसे कि तुम हो। अब मैं उसके दोनों पैर अपने हाथों में लिए हुए थे और उन्हें ये कर रहा था। मैं महसूस कर रहा था कि जैसे ही मैं इकरा के पैरों को अपने गर्म होठों से ये कर रहा था, तो इकरा में एक अजीब सी कैफियत तारी होने लगी थी। फिर मैंने आहिस्ता से इकरा को बिस्तर पर लेटा लिया। उसका वजूद अब पूरी तरह से मेरे सामने नुमाया था, जिसमें सबसे पहले उसके मटके थे, जो उसके वजूद में सबसे ज़्यादा मेरे पसंदीदा थे। फिर मैं आहिस्ता आहिस्ता उसके करीब हुआ और उनको अपने हाथों में पकड़ लिया और इकरा से कहने लगा कि इकरा, तुम्हें कैसा महसूस हो रहा है? इकरा बिल्कुल मदहोश हो चुकी थी। अब वो तो सिर्फ मेरे हाथ रखने की देर थी। जैसे इकरा भी बिल्कुल तैयार बैठी थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता मैंने इकरा को लिबास की कैद से आज़ाद किया और ड्रेसिंग टेबल से तेल की बोतल उठाई और उसके पैरों का मसाज करने लगा। इकरा अब काफ़ी अच्छा महसूस कर रही थी। यूँ मालूम हो रहा था जैसे उसे बहुत सुकून मिल रहा था। फिर मैं उससे कहने लगा कि सारा दिन काम करती हो, कितना थक जाती होगी, तुम्हें भी खिदमत की ज़रूरत होगी, मगर तुम्हारा यहाँ ख्याल करने वाला मेरे अलावा कोई नहीं है। फिर मैं आहिस्ता आहिस्ता से पूरी बोतल लगाकर आहिस्ता आहिस्ता से उसको सुकून देने लगा था, जैसे इकरा बहुत सुकून में जा चुकी थी। अब तो बस मुझे ये करना था, बहुत जल्दी करना था, क्योंकि रात के 2 बज चुके थे और इकरा अपने बिस्तर से गायब थी। अगर उसी दौरान अम्मी की आंख खुल जाती तो वो फौरन इकरा को ढूंढते हुए
میرے کمرے میں آ جاتی اور پھر جو میری شامت آ جاتی اسے تو ہم دونوں ہی فیس نہ کر پاتے۔ مجھے یہ بھی ڈر تھا کہ کہیں امی یا نمرہ نہ اٹھ جائیں، اس لیے میں نے اپنے کام کو جلدی جلدی سے سر انجام دینے کا سوچا۔ پھر میں نے اقرا سے کہا کہ اگر تم کہو تو پیٹھ پر بھی لگا دوں۔ پھر اس نے کہا کہ ہاں بھائی، مجھے بہت تھکن کا احساس ہو رہا ہے، آپ پلیز میری تھکن دور کر دیں۔ پھر میں نے اقرا کے انجن میں تیل لگانا شروع کیا اور چھوٹو کے سر میں بھی تیل لگا دیا۔ چھوٹو بھی اب پورے جوش پر تھا۔ پھر میں نے اقرا کے اوپر ہی چھوٹو کو لٹا دیا اور آہستہ آہستہ کر کے اقرا کے پیچھے لگا دیا۔ پھر میں اقرا سے کہنے لگا کہ تھوڑا سا تکلیف ہوگی مگر تم اس کو برداشت کر لینا، اس کے بعد تمہاری ساری تھکن اتر جائے گی اور تم ساتواں آسمانوں کی سیر کرو گی۔ پھر وہ کہنے لگی کہ وہاں سے کیوں کر رہے ہو؟ پھر میں اس سے کہنے لگا کہ پگلی وہاں سے زیادہ فرق نہیں پڑے گا اور تمہارے ہونے والے شوہر کو بھی اس بات کا پتہ نہیں چلے گا۔ مگر جب میری نظر اقرا کی گلابی گڑیا پر گئی تو اس کے منہ میں پانی بھرا ہوا تھا اور اتنا زیادہ تھا کہ اب وہ بیڈ شیٹ خراب کرنے لگی تھی۔ پھر میں ہنس کر اس سے کہنے لگا کہ شاید تمہیں بہت زیادہ اس کی ضرورت پڑ گئی ہے، تم نے کبھی مجھ سے یہ بات ظاہر نہ کی۔ پھر وہ کہنے لگی کہ ہاں، کس طرح ظاہر کرتی؟ میں آپ سے بہت ڈرتی تھی مگر مجھے معلوم نہیں تھا کہ میرا بھائی مجھے اتنا زیادہ پیار کرتا ہے اور میری ساری خواہشات کو پورا کرنے کے لیے آمادہ ہوگا۔ پھر میں نے اقرا پر سواری کرنا شروع کر دی اور خود کو اس کے اوپر سوار کر لیا۔ اقرا کو پہلے تھوڑی سی تکلیف ہوئی مگر اس نے اپنے ہونٹوں کو دانتوں میں دبا لیا۔ تبھی میں نے تھوڑی سی تیزی مچا کر اس کی تکلیف کو فوراً سے ختم کیا اور پھر اپنا کام کرنے میں مصروف ہو گیا۔ اب میں اقرا کی سواری کر رہا تھا۔ اقرا بھی اب اس سفر میں میرا بھرپور ساتھ نبھا رہی تھی۔ ہم دونوں جیسے ہی ساتوں آسمانوں کی سیر کر رہے تھے اور یہ سفر اقرا کے بغیر ناممکن تھا۔ اقرا کا گلابی وجود مجھے بہت زیادہ سکون دے رہا تھا، جیسے میرے سامنے کوئی اپسرا موجود تھی۔ اتنی خوبصورت لڑکی میں نے آج تک اپنی زندگی میں پہلے کبھی نہیں دیکھی۔ جو حسن میرے گھر میں چھپا ہوا تھا میں اسے باہر تلاش کرتا پھر رہا تھا، مگر اب جیسے مجھے یہ سونے کی چڑیا ہاتھ لگ گئی تھی جو روزانہ اب مجھے سکون دینے والی تھی۔ اقرا نے بہت دفعہ کہا کہ آگے والی سیٹ پر بیٹھ جاؤ مگر میں نے عقل مندی سے کام لیا۔ میں نے پیچھے والی سیٹ پر بیٹھنا ہی مناسب سمجھا، تو وہ میری بہن ہی ہے، مجھے اس کی عزت کا بھی خیال کرنا تھا۔ مگر آگے جا کر میرا یہ خیال بھی مٹی میں مل چکا تھا، کیونکہ اقرا اس قدر خوبصورت تھی کہ میں خود کو روک نہ پا رہا تھا اور اب تو اقرا سے بھی یہ صبر نہیں ہو رہا تھا۔ اقرا خود ہی چھوٹو کو پکڑ کر آگے والی سیٹ پر بٹھانا چاہتی تھی مگر میں بار بار چھوٹو کو آگے والی سیٹ سے ہٹا کر پیچھے والی سیٹ میں بٹھا دیتا تھا۔ پھر میں اس سے کہنے لگا کہ میری جان ابھی بہت وقت ہے، ہمارے پاس اتنی جلدی نہ کرو۔ پھر وہ کہنے لگی کہ بھائی، اب میری صبر کی ساری حدیں پار ہونے لگی ہیں، آپ نہیں جانتے کہ مجھ پر کیا گزر رہی ہے، آپ تھوڑا جلدی کریں، امی کے اٹھنے کا وقت نہ ہو جائے۔ میں نے گھڑی پر نظر دوڑائی تو رات کے 4 بج رہے تھے۔ 11 بجے سے 4 بجے کا سفر اتنا جلدی کٹ گیا تھا کہ ہم دونوں کو پتہ ہی نہیں لگا تھا۔ پھر میں نے مزید تیزی دکھائی تھی۔ اقرا بھی سکون کی وادیوں میں چلی گئی۔ میں نے جلدی جلدی سے اقرا کو سارے کپڑے دیے، وہ پہن کر اٹھ کھڑی ہوئی، مگر جیسے ہی وہ کھڑی ہوئی تو اس کے قدم لڑکھڑانے لگے۔ میں نے فوراً سے اسے پکڑ کر سہارا دے دیا۔ پھر وہ مجھ سے کہنے لگی کہ یہ کیا کر دیا، اب تو مجھ سے بالکل بھی چلا نہیں جا رہا۔ پھر میں نے زور سے اسے دبایا اور کہنے لگا کہ آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جاؤ گی، ابھی نئی نئی سواری سیکھی ہے نا، پہلے پہلے قدم لڑکھڑائیں گے مگر بعد میں سب کچھ صحیح ہو جائے گا، فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اب تم اپنی ہر ایک خواہشات کا اظہار مجھ سے کرو گی، تمہیں کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تم صرف مجھے ایک میسج کر دینا۔ وہ بہت ڈر رہی تھی اور کہنے لگی کہ بھائی پلیز، آپ کو میری قسم ہے، نمرہ یا امی کو اس بات کی بھنک بھی مت ہونے دینا۔ میں اس سے کہنے لگا کہ پاگل ہو کیا اقرا، کیا سچ میں تم نے مجھے اتنا بے وقوف سمجھا ہوا تھا کہ میں اپنا ہی راز کسی کو بتا دوں گا؟ اس میں ہم دونوں کا ہی فائدہ ہے، تم پریشان مت ہو، بلکہ آج کے بعد
तो तुम्हें किसी भी चीज़ के लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अब तुम्हारा भाई है ना तुम्हारा ख्याल रखने के लिए, बस तुम मेरा ख्याल कर लिया करना और मैं तुम्हारा ख्याल कर लूँगा। फिर मैं इकरा को अपने बाजू में पकड़कर दरवाजे तक लाने ही वाला था कि मेरे दरवाजे पर दस्तक हुई। हम दोनों बहुत ज़्यादा खौफज़दा होने लगी। ये यकीनन अम्मी थी जो हमसे सवाल करने वाली थी कि इकरा इस वक्त मेरे साथ बंद कमरे में क्या कर रही है। मैंने फ़ौरन से कमरे का हुलिया दुरुस्त किया और वो तेल की बोतल भी वहाँ से हटा ली। फिर जल्दी जल्दी से इकरा से कहा कि तुम पीठ दर्द का बहाना करके यहाँ लेट जाओ। वो फ़ौरन से लेट गई। मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने निमरा खड़ी थी। उसे देख कर तो मेरी आंखें फटी की फटी रह गई थी। फिर मुझसे कहने लगी कि आप ही यहाँ हैं क्या। फिर मैं उससे कहने लगा कि हाँ, इकरा को पीठ में दर्द हो रहा था इसलिए उसने मुझे उठा दिया। तुम्हें कोई काम था। फिर वो कहने लगी कि नहीं, मैंने आप ही को बिस्तर पर ना पाया तो उसे देखने के लिए बाहर आ गई, मगर वो वॉशरूम में भी नहीं थी, इसलिए मैंने आपसे पूछना ज़रूरी समझा। जब निमरा कमरे में दाखिल हुई तो इकरा ने अपनी आंखें बंद कर ली। फिर निमरा उससे कहने लगी कि आप ही, आपको अगर पीठ में दर्द था तो मुझे उठा देती, भाई को क्यों तकलीफ दी। फिर उसने खुमार भरी आंखों से निमरा को देखा जैसे वो अभी एक जंग फतह करके आई थी। फिर उसने निमरा से कहा कि हाँ, मैंने सोचा कि भाई के पास पेट दर्द की दवाई मौजूद होगी, इसलिए तुम लोगों की नींद खराब करना मुनासिब नहीं समझा। वो अजीब तरह से इधर उधर देखने लगी। फिर मैंने निमरा से कहा कि क्या ढूंढ रही हो। फिर वो कहने लगी कि कुछ नहीं, मुझे नींद आ रही है, उठो, इस तरह मैं तुम्हें अपने साथ लेकर चलती हूँ। फिर वो इकरा आहिस्ता से उठी और निमरा को थाम कर अपने कमरे की तरफ चल दी। आज की रात बहुत खूबसूरत रात थी। मैंने वो हासिल कर लिया था जो किसी भी लड़के का ख्वाब था। इस कहानी की अगली किस्त देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। शुक्रिया दोस्तों।